अस्सलाम वालेकुम अजीज तालबा। उर्दू लाजमी साल 2 एफएससी सेक्शन ए। आज का हमारा लेक्चर ख्वाजा मीर दर्द की लिखी हुई गज़ल गज़ल नंबर 1। ख्वाजा मीर दर्द की तारीख पैदाइश व वफ़ात आप देखिएगा 1719 से लेके 1785। ख्वाजा मीर दर्द के वालिद साहिब जो थे ख्वाजा मोहम्मद नासिर अंदली, वो भी साहिब दीवान शायर थे। उनकी तरबियत और सूफिया कराम का फैज़ था कि मीर दर्द की शायरी में तसव्वुफ़ का रंग पाया जाता है। मीर दर्द अल्लाह के भरोसे पर ता उम्र दहली में ही रहे, चाहे वहाँ पर बहुत ज़्यादा लूटमार की गई, लेकिन दर्द ने दहली को नहीं छोड़ा। उनका दीवान सरापा इंतखाब है, अगरचे मुख्तसर है, और इसमें अल्लाह ताला की मार्फत और अखलाकियात के मौजू जो है वो वाज़े तौर पे हमें नज़र आते हैं। गज़ल नंबर 1 की तरफ आइएगा। काम मर्दों के जो हैं सो वही कर जाते हैं, जहाँ से अपने जो कोई के गुजर जाते हैं। जो मर्दों के काम हैं वही करते हैं, और मर्द वही है जो कि अपनी जान से गुजर जाए अपने काम को पूरा करते हुए। ख्वाजा मीर दर्द इस पहले शेर में कामिल मर्दों की खूबियां बयान करते हुए कहते हैं कि कामिल मर्द वही है जो कि अपने मकसद के लिए, अपने काम के लिए अपना तन मन धन वार दे, और ये काम सिर्फ वही करेगा जो कि खतरात से खेलना जानता है। जिन लोगों के दिल बेखौफ होते हैं वही दुनिया में कोई काम या कारनामा सर अंजाम दे सकते हैं, और जो अफराद खदशात में घिरे रहें, जाहिर सी बात है वो कुछ भी नहीं कर सकते। दुनिया की तरक्की और इंसानी अजमत की तारीख वही लोग लिख सकते हैं जो हर मुश्किल से बेपरवाह होकर और हर नतीजे से बेखौफ खतर होकर जवां मर्दी से हालात का मुकाबला करते हैं। वही मर्द होते हैं हकीकत में जो कि मुश्किलात के सामने डट जाते हैं, और इस दौरान चाहे उनकी जान भी चली जाए वो मुस्कुराकर मौत को गले लगाते हैं। दर हकीकत आला मकासद कई तरह की कुर्बानियों का तकाजा करते हैं, और ये मुल्क व कौम के इस्तेहकाम के लिए सिर्फ और सिर्फ दिलो दिमाग की सलाहियतें जब इस्तेमाल की जाती हैं तो उसमें साथ साथ जान की कुर्बानी भी बुनियादी हिस्सा डालती है। दर्द के ख्याल में अजीम तरीन कुर्बानी यानी जान की कुर्बानी देना, ये सिर्फ उन्हीं लोगों का काम है जो कि मर्द हैं, जो कि सरफरोश हैं, जो कि अपने दीन के लिए, अपने वतन के लिए अपनी जान जैसी इंतहाई कीमती चीज तक कुर्बान कर देते हैं, क्योंकि उनकी नजर में शहादत है मतलूबो मकसूद मोमिन, न माले गनीमत न किश्वर खुशाई। दर्द इसमें एक बात कौन से कर रहे हैं कि मर्द जो है वो अपने नस्बुल ऐन को देखते हैं, अपने काम को देखते हैं, वो काम जिसको पूरा करने का जिम्मा उन्होंने लिया होता है, वो इस काम को जिम्मेदारी से पूरा करते हैं, और इस दौरान जान भी चली जाए तो उन्हें इस बात का कोई दुख नहीं होता। बकौल फैज जिस धज से कोई मक्तल में गया वो शान सलामत रहती है, ये जान तो आनी जानी है, इस जान की तो कोई बात नहीं। शेर नंबर 2 की तरफ आइएगा। मौत क्या आके फकीरों से तुझे लेना है, मरने से आगे ही ये लोग तो मर जाते हैं। मौत तूने फकीरों से आकर क्या लेना है, ये लोग तो वो हैं जो मरने से पहले मर चुके होते हैं। शायर ने इस शेर में मौत को मुखातिब किया है। मौत को मुखातिब करते हुए शायर कहते हैं कि मौत तूने इन फकीरों से क्या लेना है, क्योंकि ये तो वो अफराद हैं जो कि मरने से पहले ही मरे हुए हैं, इन्होंने तो जीते जी अब दुनिया छोड़ दी है, ये मौत इनके लिए कोई अहमियत नहीं रखती क्योंकि ये रब की राह के फकीर हैं। शायर कहते हैं कि मौत हम फकीरों ने दुनिया छोड़ दी और अपने आप को खुदा के हवाले कर दिया,
हमें दुनिया से कोई दिलचस्पी ही नहीं, हम तो जीते जी ही मर चुके हैं। मौत हमसे आकर क्या लेगी? मौत को तो इन लोगों से कुछ मिलता है जो दुनिया की लज्जतों में खोए रहते हैं। मौत आती है, उनसे ये तमाम लज्जतें छीन लेती है। लेकिन हम फकीर लोगों के पास है ही क्या जो मौत उसे लेगी? हम तो मरने को खेल समझते हैं, हंसी खुशी मर जाते हैं। दर हकीकत दर्द ने सूफियों का एक फलसफा है, मरने से पहले ही मर जाओ, यानी अमूतु मूतु कबला अन तमूतु। ये एक सूफियाना फलसफा है कि मरने से पहले ही मर जाओ। और सूफी कहते हैं कि यही असल में फलसफा जिंदगी है, कि दुनिया में किसी चीज से रगबत ना रखो, ख्वाहिशात नफसानी को मार दो, जिंदगी की इशरतों को तर्क कर दो, और जब अपने आप को आखिरत की फिक्र में डबो रखोगे तो नतीजे के तौर पे तुम्हें मौत के वक्त किसी किस्म का कोई भी खदशा नहीं होगा। शायद इस शेर में यही बात बयान करते हैं कि दुनिया की चीज़ों और मालो दौलत से लाताल्लुकी, खुराको रिहाशो लिबास से बेनियासी, ये सारी वो औसाफ हैं जो कि सूफिया की हैं। और ये औसाफ यकीनी बात है बैठे बिठाए नहीं मिलती, बल्कि इसके लिए सख्त मुजाहिदा करना पड़ता है। दुनिया की कशिश दिल से निकालनी पड़ती है, ख्वाहिशात का गला घोंटना पड़ता है, और उसके बाद जाके ऐसा मुमकिन होता है कि जिंदगी मौत के बराबर दुनिया में ही गुजारी जाए। शायद कहते हैं कि जिंदगी की जरूरियात तर्क करके मरे हुए लोगों जैसे अपनी जिंदगी गुजारना, और फिर ऐसे लोगों के पास मौत ने आके क्या लेना है, क्योंकि मौत का आना ना आना बराबर है। शायद कहते हैं मौत को ही मुखातिब करते हुए कि तूने हम फकीरों से क्या लेना है। हम लोग तो पहले ही अपनी जान को, अपनी जिंदगी को उस अंदाज से गुजार रहे हैं जो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत का हुक्म है। जान आखिर तो जाने वाली थी, उस पे की होती मैं निसार काश। शेर नंबर 3 है, बेहुनर दीद वदीद जो हो जाए गनीमत समझो, जूं शरत वरना हम ए अहले नजर चाहते हैं। दीद वदीद कहा जाता है मिलना मिलाना, जो दीद वदीद हो जाए उसको गनीमत समझो, वरना शरर की माने हम लोग यहाँ से जाने वाले हैं। शरर पर गौर कीजिएगा कि जब हम माचिस की जो तीली है उसे जलाएं या लकड़ी को जलाएं तो यकदम वो चटकती है, उसमें से शोला सा लपकता है और फौरन ही खत्म हो जाता है। शायर ने जू शरर कहते हुए जिंदगी को शरर की मानिंद करार दे दिया, तशबीह दे दी। शायर कहते हैं कि जिंदगी शरर की मानिंद है, हम आए रहे और चले गए। यानी दुनिया की जिंदगी एक चिंगारी की मानिंद है जो आग से निकलकर बुलंद होती है तो 2 मरतबा नजर आते हैं। पहली मरतबा जब आग से उभरती है, दूसरी दफा जब बुझने लगती है। हम लोगों की जिंदगी ऐसे ही है, हम अगर 2-1 बार आपस में मिल लें तो ये अल्लाह का बड़ा एहसान है, वरना ये उम्र तो इतनी मुख्तसर है कि बस चिंगारी की तरह चमकती है और मौत की वादियों में खो जाती है। शायर कहते हैं तो है दोस्तों, हम जैसे फकीरों से चल मुलाकातें भी बड़ी गनीमत है, वरना दुनिया में तो इतना मौका मिलना भी मुश्किल है। दुनिया में जिंदगी का अरसा इतना मुख्तसर है कि किसी भी वक्त ये खत्म हो सकता है। जिंदगी किसी लम्हे खत्म हो सकती है। बकौल शायर गनीमत है ये गनीमत है ये दीद व दीद यारा, जहां मुंद गई आंख मैं हूं ना तू है। यानी जिंदगी की फुर्सत जो कि कम है, इसमें दुनिया को बमुश्किल एक नजर ही देखा जा सकता है, और ये बस में दुनिया कितनी देर कायम रहती है ये हम नहीं जानते। चनाचे शायर कहते हैं कि इस दौरान जो मिलना मिलाना हो जाए उसे गनीमत समझना चाहिए, क्योंकि जिंदगी बहुत मुख्तसर है। दर्द ही के अल्फाज में फुर्सत जिंदगी बहुत कम है, मुख्तनिम है ये दीद जो दम है। शेर नंबर 4 है, बेहुनर दुश्मनी अहले हुनर से आकर मुंह पे चढ़ते तो हैं पर जी से उतर जाते हैं।
بے ہنر اہل ہنر سے دشمنی کرتے ہیں، منہ پہ چڑھتے ہیں یعنی مقابل آتے ہیں، لیکن نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ وہ دل سے ہی اتر جاتے ہیں، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے برے لگتے ہیں۔ اگر ہم دنیا میں دیکھیں تو دو قوتیں ہمیشہ مد مقابل رہی ہیں، ایک عقل ہے اور دوسری جہالت۔ جاہل اور نکمے لوگ ہمیشہ معقول لوگوں کے راستے میں پتھر پھینکتے ہیں، پتھر بنتے ہیں، انہیں روکتے ہیں اچھے کام کرنے سے۔ اچھے لوگوں کو ہمیشہ احمقوں کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن نتیجہ وہی ہے جو قدرت کا کرنا ہے، یعنی وجال حق کا وضاحق الباطل، جب حق آ جاتا ہے تو باطل مٹ جاتا ہے، اچھائی ہمیشہ ہر طرف پھیل کے رہتی ہے، اور یہ کمتر لوگوں کی تمام تر مخالفتیں عظیم انسانوں کو اپنے راستے سے قطعاً نہیں ہٹا سکتے۔ وہ گستاخیاں کرتے ہیں، الٹی تدبیریں چلتے ہیں، اور آخر کار اپنے ہی بچھائے جال میں الجھ جاتے ہیں۔ اور شاعر نے یہاں پر یہی بات بیان کی ہے۔ شاعر نے اہل دنیا کا جو معاشرتی رویہ ہے اس کی ترجمانی کی ہے۔ چڑھتے اترتے یہ دیکھیے گا متضاد الفاظ اس میں آئے ہیں۔ اس کے ذریعے سے شاعر نے باکمال اور بے کمال لوگوں کا فرق ہم پہ واضح کر دیا ہے، یعنی جو بے کمال لوگ ہیں وہ باکمال لوگوں کے سامنے آ کے راستہ روکنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ ان کی جو مانگے تانگے کی عزت ہے اسے بھی مکمل کھو بیٹھتے ہیں، اور ان کی جو عزت ہے کوئی بھی نہیں کرتا، جبکہ باکمال افراد ہمیشہ سب کی نظر میں معتبر رہتے ہیں۔ کرتے ہیں تہی مغز ثنا آپ اپنے، جو ظرف کے خالی ہے صدا دیتا ہے۔ شعر نمبر 5 کی طرف آئیے گا۔ ہم کسی راہ سے واقف نہیں جو نور نظر، رہنما تو ہی تو ہوتا ہے جدھر جاتے ہیں۔ ہم کسی بھی راستے سے واقف نہیں ہیں، ہمارا نور نظر تو ہی ہے، ہم جدھر بھی جائیں ہمارا رہنما تو ہی بنتا ہے۔ شاعر نے یہاں پہ جو نور نظر کا لفظ استعمال کرتے ہوئے اللہ رب العزت کو مخاطب کیا ہے، کہتے ہیں کہ ہماری آنکھوں کے نور، ہم کسی راستے سے واقف نہیں ہیں، ہمارا رہنما صرف اور صرف تو ہی ہے، تو ہی وہ ہستی ہے جو کہ ہمیں سیدھا راستہ دکھاتا ہے۔ تیری رہنمائی کے بغیر ہم کسی راہ سے واقف نہیں ہیں، ہمارا قدم اسی طرف اٹھتا ہے جس طرف تیری رہنمائی ہوتی ہے۔ ایک اور جگہ درد نے اسی مضمون کو اس انداز سے باندھا ہے، جو نور نظر تیرا تصور تھا پیش نظر جدھر گئے ہم، یعنی اندھیری راہیں ہیں، کوئی بھی تکلیف دہ مرحلہ ہے، ہر صورت میں اللہ رب العزت ہی کا ہی آسرا ہے جس کی بنیاد پہ ہم آگے کی طرف بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ اور اگر اس شعر کو ہم ایک اور انداز سے دیکھیں صوفیانہ نظر سے، تو صوفیوں کو ایک فلسفہ ہے نظریہ جبر۔ نظریہ جبر ان کا ایک ایسا نظریہ ہے جس کے مطابق وہ یہ کہتے ہیں کہ کائنات میں انسان بے بس اور بے چارہ ہے، وہ یہاں پر ایک قدم تک اپنی مرضی سے نہیں اٹھا سکتا، اس کی آنکھ کچھ بھی دیکھنے کا اختیار نہیں رکھتی سوائے اس کے جو کہ اللہ تعالیٰ نہ چاہے، یعنی جدھر تیری ذات آنکھ کے نور کی طرح رہنمائی کرتی ہے ہم ادھر ہی دیکھتے ہیں، بصورت دیگر ہم اس طرف بھی نہیں دیکھ سکتے۔ یعنی یہ نظریہ جبر ایک صوفیانہ اصطلاح ہے جسے شاعر نے یہاں پہ بیان کیا ہے۔ ایک شعر میں اسی کیفیت کو اور انداز سے بیان کیا گیا ہے۔ ناحق ہم مجبوروں پر یہ تہمت ہے مختاری کی، چاہتے ہیں سو آپ کرے ہیں ہم کو اب بدنام کیا۔ شعر نمبر 6 ہے۔ آہ معلوم نہیں ساتھ سے اپنے شب و روز، لوگ جاتے ہیں چلے سو یہ کدھر جاتے ہیں۔ آہ ہمیں نہیں معلوم کہ دن رات ہمارے ساتھ رہنے والے افراد اب نہ جانے کہاں جاتے چلے جا رہے ہیں۔ درد نے انسانی زندگی کے دنیاوی عرصے پر اظہار خیال کیا ہے، خدا جانے رات دن ہمارے ساتھ رہنے والے لوگ ہمارا ساتھ چھوڑ کر کہاں جا رہے ہیں۔ اس پہ غور کیجئے گا، شاعر نے درد نے انسانی زندگی کی لافانی حقیقت کو بیان کیا ہے۔ کل نفس ذائقۃ الموت،
یعنی ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ مرنے کے بعد ہم قبروں کے مہمان بنتے چلے جاتے ہیں، کسی کو ہمارے اندر کی خبر نہیں ہوتی۔ شاعر کہتے ہیں آہ آہ کا لفظ یعنی افسوس کا اظہار، جس کے ساتھ وہ کہتے ہیں نہ جانے ہمارے ساتھی کہاں گئے، وہ افراد جن کے ساتھ ہمارا دن رات کا ساتھ تھا، نہ جانے وہ افراد کہاں چلے گئے ہیں، ان کی منزل کیا ہے، وہ کہاں جا پہنچے۔ بقول شاعر سنی حکایت ہستی تو درمیان سے سنی، نہ ابتدا کی خبر ہے نہ انتہا معلوم۔ آخری شعر ہے تا قیامت نہیں مٹنے کا دل عالم سے، درد ہم اپنے عید چھوڑے اثر چاہتے ہیں۔ قیامت تک دنیا سے یہ مٹنے والا نہیں ہے، کیونکہ ہم اپنی جگہ پہ درد کو چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ درد کہتے ہیں ہمارا جسم تو فانی ہے، لیکن ہمارے اخلاق، عمدہ اشعار، لوگوں پر کی ہوئی جو اچھی عنایات ہیں وہ کبھی بھی ختم نہیں ہوتے۔ موت کے بعد ہمارے کارنامے ہماری یادگار کے طور پر دنیا والوں کے دلوں میں محفوظ رہیں گے۔ درد کہتے ہیں کہ میری مؤثر شاعری میں میرا نام ہمیشہ زندہ رہے گا۔ اب اس میں آپ دیکھیے گا مقطع ہے، یہ مقطع میں شاعر نے اپنے تخلص کو بڑی معنویت کے ساتھ استعمال کیا ہے۔ کہتے ہیں کہ جس طرح درد کے جانے کے بعد اس کا اثر دیر تک رہتا ہے، اسی طرح درد یعنی خواجہ میر درد کی موت کے بعد بھی اس کے بلند اخلاق کا اثر صدیوں تک رہے گا۔ درد کی پیشگوئی اگر ہم دیکھیں تو حقیقت میں یہ پیشگوئی پوری ہوئی ہے۔ درد کی تاریخ پیدائش و وفات آپ دیکھیے گا 1785 میں ان کی وفات ہو گئی۔ اب تک کتنا عرصہ گزر چکا، لیکن درد کے اشعار حقیقت میں انتخاب ہیں۔ درد کے اشعار کے شستہ اور شائستہ موضوعات ہر شخص کے دل میں اثر چھوڑتی ہیں، اور ان کی اخلاقی جو شاعری ہے وہ انتہائی خوبصورتی کے ساتھ ہمارے دلوں پہ اپنا اثر چھوڑتی چلی جاتی ہے۔ اور یہی بات درد نے کہی تھی کہ میں چلا جاؤں گا دنیا سے، میری موجودگی یا غیر موجودگی لوگوں کو اتنی محسوس نہیں ہوگی جتنی کہ میں اپنے اشعار کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں اپنا مقام بنا جاؤں گا۔ اور یہ بات حقیقت میں سچ ثابت ہوئی کہ خواجہ میر درد کی وفات کے بعد بھی لوگوں کے دلوں میں ان کی یادیں، ان کے اشعار جوں کے توں موجود ہیں۔ ہماری آج کی غزل مکمل ہوئی۔ اب جی آپ لوگ اس کو مکمل طور پہ پڑھ کے دیکھ لیجئے، جہاں کچھ پوچھنے والا ہے پوچھ لیجئے، کوئی تفہیم طلب بات رہ گئی اس پہ ابھی ہم اسے ڈسکس کیے دیتے ہیں۔ حاضری کے لیے آپ لوگ اٹینٹیو ہو جائیے۔ حاضری کے بعد آپ سے میں اس حوالے سے مکمل بات کرتی ہوں۔